नाज़रीन, ताकतवरों ने तारीखी बंडर कर दिया है। इलेक्शन कमीशन का फैसला चंद ही लम्हों में फारिग हो गया। नून लीग की मिठाइयां जो लेकर आए थे खुशियों में बांटने के लिए, इनकी अब वो मिठाइयां भी जाया हो चुकी हैं, क्योंकि अब इलेक्शन कमीशन की जानब से जो फैसला किया गया वो चंद ही घंटों में कप्तान की नाअहली खत्म होने जा रही है। इस केस में अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की एंट्री हो चुकी है, क्योंकि अब नाज़रीन करम इस केस के बाद इलेक्शन कमीशन की जानब से जो फैसला दिया गया, इस फैसला सुनाने के बाद अब पीटीआई ने फौरी तौर पर यह फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज करने का ऐलान कर दिया है। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए असद उमर ने यह कहा कि हम फैसले के खिलाफ आज ही हाई कोर्ट जा रहे हैं और पीटीआई इलेक्शन कमीशन का फैसला चैलेंज करेगी। और असद उमर ने कहा कि फैसले के खिलाफ आज ही पिटीशन दायर करेंगे, क्योंकि इस फैसले में बहुत सी ऐसी बातें हैं जो इस फैसले के ऊपर पूरी नहीं उतरती हैं। इन्होंने कहा कि इमरान खान पर नहीं, ये पाकिस्तान के आइन पर हमला है। इलेक्शन कमीशन ने शर्मनाक ये फैसला दिया है। इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फवाद चौधरी ने कहा कि जिस तरह आज ये फैसला हुआ है, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। फवाद चौधरी ने कहा कि इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमिश्नर को पीडीएम में शामिल क्यों नहीं किया जाता है, क्योंकि ये पीडीएम के जाती मुलाजिम है। नवाज शरीफ की जानब से ये फैसला लीक कर दिया और जाती मुलाजिम ने ये फैसला पढ़ कर दिया है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कौम को बाहर निकलने का हुक्म दे दिया है और कौम अब इमरान खान के इस फैसले के बाद जो इलेक्शन कमीशन की जानब से फैसला आया, अब इस फैसला आने के बाद अब सड़कों पर निकल आई है। तो नाज़रीन, यहाँ पर जो अहम सवाल है कि कैसे अब ये ताकतवर हलकों की जानब से इस इम्पोर्टेड हुकूमत की जानब से एक बड़ा ब्लंडर किया गया और चंद ही लम्हों में कैसे अब ये जो फैसला है, ये काया है, अब ये पलटने वाली है। ये बताने से पहले थोड़ा सा आपको बताता चलूं कि कैसे अब मुस्लिम लीग नून के अंदर खुशियों का समा है और कैसे अब मिठाइयां तकसीम की जा रही हैं, मगर इनको अब नहीं पता कि चंद ही लम्हों बाद अब इनकी जो मिठाइयां हैं, जो खुशियां हैं, ये तमाम की तमाम अब जाया हो जाएंगी। अब इससे पहले मरियम नवाज की जानब से जो स्टेटमेंट दी गई, आप वो देखें। मरियम नवाज कहती हैं कि इमरान खान को फौरी तौर पर अब गिरफ्तार करना चाहिए। इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान को नाअहल किया, अब इनको गिरफ्तार होना चाहिए। मरियम नवाज ने सोशल मीडिया पर जारी करदा अपने बयान में कहा कि पाकिस्तान का पहला सर्टिफाइड झूठा और संद याफ्ता चोर जो चोरी के नाकाबिल तरदीद सबूतों के साथ नाअहल हुआ है, इनको अब गिरफ्तार होना चाहिए। यहाँ पर नाज़रीन सिर्फ और सिर्फ आपको बताता चलूं कि इमरान खान के साथ लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। इमरान खान को अब टेबल के ऊपर बिठाने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि इमरान खान इनकी बात मानने को तैयार नहीं थे। अब जैसे ही ये फैसला, इस फैसले आने के पहले ही नवाज शरीफ की जन्म से ऐलान कर दिया गया था कि मैं बहुत जल्द वतन वापस आ रहा हूं, क्योंकि जैसे इनको पता था इमरान खान के खिलाफ ये फैसला आना है, क्योंकि इन्होंने ही ये फैसला लिख कर दिया था। जैसे पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल की जन्म से कहा गया कि ये नवाज शरीफ की जाती मुलाजिम ने फैसला सुनाया है, ये फैसला नवाज शरीफ की जन्म से लिख कर दिया गया था। इन्होंने कहा कि अवाम इस फैसले को हर लिहाज से मुस्तरद करते हैं। तो अब नाज़रीन जो अहम सवाल उठता है कि कैसे अब ये इम्पोर्टेड हुकूमत को अब लेने के देने पड़ने वाले हैं, कैसे अब ये इनकी जो मिठाइयां हैं ये जाया होने वाली हैं, कैसे चंद घंटों में ये फैसला अब रिटर्न होने वाला है। क्योंकि नाज़रीन ये जो फैसला इन्होंने दिया, इसमें बहुत बड़ी गलतियां की गई हैं। इलेक्शन कमीशन किसी को भी आर्टिकल 62(1)(f) के तहत नाअहल नहीं कर सकता है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लीगल तरीके से इस फैसले को हल करने का सोचा है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर चैलेंज कर दिया है, और अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट चंद ही घंटों में इस फैसले को बदल कर रख देगी, क्योंकि अभी तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान के खिलाफ किसी भी किस्म की कोई स्टेटमेंट या किसी किस्म का कोई फैसला अभी तक जारी नहीं हुआ है। और यही उम्मीद की जा रही, यही लगता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस फैसले को भी चंद ही लम्हों में उड़ा कर रख देगी और फिर इस इम्पोर्टेड हुकूमत की खुशियां मातम में तब्दील हो जाएंगी। इसी हवाले से बैरिस्टर अली जफर जो पीटीआई के सेनेटर हैं, इनकी जन्म से ही प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। इन्होंने कहा कि इस आर्टिकल के तहत यानी कि 62(1)(f) के तहत आप
نااہل یعنی کہ الیکشن کمیشن نااہل نہیں کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی ممبر صادق اور امین نہیں رہتا تو عدالت اس کو نااہل کر سکتی ہے، الیکشن کمیشن اس کو کسی بھی صورت نااہل نہیں کر سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے ناظرین کرام ان کا یہی پلان تھا کہ ہم عمران خان کو نااہل کر دیں گے، پھر عمران خان عدالتوں میں جائیں گے، عدالت جانے اور عمران خان جانے۔ یہی کچھ جو سٹیٹمنٹ یہ ٹویٹر کے اوپر سینئر اینکر پرسن کامران خان کی جانب سے بھی شیئر کی گئی، اور ٹویٹر کے اوپر بھی یہ اپنی لکھتے ہیں کہ یہ عمران خان کو صرف جھٹکا دینے کے لیے اس طرح کیا جا رہا ہے، کیونکہ عمران خان ان کی کسی قسم کی بات ماننے کو تیار نہیں تھے۔ عمران خان لانگ مارچ کرنے کے لیے باہر نکلنے والے تھے اور لانگ مارچ کا اعلان کرنے والے تھے، تو اس لیے اب عمران خان کو روکنے کے لیے، عمران خان کے اوپر پریشر ڈالنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اور تحریک انصاف کے جو سینیٹر ہیں، قانون دان ہیں علی ظفر، انہوں نے بھی کہا کہ الیکشن کمیشن آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت کسی کو نااہل نہیں کر سکتا، اور الیکشن کمیشن عدالت نہیں ہے، اس لیے وہ نااہل کی ڈکلیریشن بھی نہیں دے سکتا۔ اور میڈیا رپورٹس کے مطابق بیرسٹر علی ظفر نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت اگر کوئی ممبر صادق اور امین نہیں رہتا تو عدالت نااہل کر سکتی ہے، الیکشن کمیشن یا کوئی اور ادارہ اس طرح کا کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا ہے۔ تو یہ عمران خان کے لیے بڑی اچھی خبر ہے، عمران خان اس کیس میں کیسے بازی پلٹنے والے ہیں۔ اور یہاں پر یہ بھی بڑی اچھی ایک پاکستان تحریک انصاف کے لیے خوشی کی خبر ہے کہ یہاں پر عمران خان کی تاحیات نااہلی نہیں ہوئی ہے، جو کہ نواز شریف کی تاحیات نااہلی ہوئی تھی۔ تو عمران خان کے خلاف اب دائر ریفرنس میں الزام لگایا گیا کہ چیئرمین پی ٹی اے نے توشہ خانے سے تحائف لیے اور ڈکلیئر نہیں کیے۔ دوسرا الزام یہ لگایا کہ تحائف کے بدلے پیسے دینے ہوتے ہیں اور وہ بھی نہیں دیے۔ کہا گیا کہ عمران خان صادق اور امین نہیں رہے تو تاحیات نااہل قرار دیا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے معاملہ عمران خان کو بلائے بغیر الیکشن کمیشن کو بھیج دیا۔ یہ سب سے بڑا ان کا بلنڈر ہے، اور اب اس بلنڈر کے اندر یہ امپورٹڈ حکومت خود پھنسنے جا رہی ہے۔ تو اس کے اوپر ناظرین کرام آپ کو ایک اور خبر دیتا چلوں کہ مسلم لیگ نون کے رہنما سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے بھی اس فیصلے پر اپنا رد عمل دیا۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ کسی کو نااہل نہیں دیکھنا چاہتے، سیاست میں مقابلہ میدان میں ہونا چاہیے۔ سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے رہنما اور نائب صدر شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ کسی کو ہم نااہل نہیں دیکھنا چاہتے، سیاست میں مقابلہ میدان میں عوام کے فیصلے کے مطابق ہونا چاہیے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ عمران خان کی جو نااہلی ہے یہ اس کے اوپر ہم خوش نہیں ہیں، کیونکہ جو سیاست میں مقابلہ ہونا چاہیے، سیاسی میدان میں ہونا چاہیے، عوام کے فیصلے کے مطابق ہونا چاہیے، اس طرح عدالتوں یا اداروں کے جو ان کی آڑ میں فیصلہ یا مقابلہ کسی بھی صورت میں نہیں ہونا چاہیے۔ اپنی بات کو جاری رکھتے ان کا کہنا تھا کہ الیکشن چوری نہیں ہونے چاہیے، لیکن انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ جو نظام ایک انسان کے لیے ہے وہ دوسرے کے لیے بھی ہونا چاہیے۔ یہاں پر یہ وہی پھر بات آ جاتی ہے کہ نواز شریف کی وطن واپسی کے لیے یہ سارا کھیل رچایا جا رہا ہے، عمران خان کو دباؤ میں لانے کے لیے، عمران خان کے اوپر پریشر بڑھانے کے لیے یہ سارا ڈرامہ کھیلا جا رہا ہے، تاکہ عمران خان کسی قسم کی کوئی عمران خان ہمارے راستے میں جو رکاوٹ ہے یہ نہ اٹکائیں۔ اس سے ایک چیز آپ سب کو واضح ہو جانی چاہیے کہ پاکستان میں جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں، جو ہمارے آئین ہمیں حقوق دیتا ہے، جو جمہوریت ہے، وہ دفن ہو چکی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد مجھے موقع نہ ملے آپ سے مخاطب ہونے کا۔ اس لیے میں 2-3 باتیں آپ سے کرنا چاہتا ہوں آج۔ سب سے پہلے پاکستان کی جو قوم ہے وہ مجھے 50 سال سے جانتی، میں پبلک پہ 50 سال سے کبھی میں نے نہ پاکستان کے آئین کے خلاف کیا ہوں، نہ میں نے کبھی پاکستان کا قانون توڑا، اور میری ہمیشہ جب سے سیاست میں آیا میری ہمیشہ کوشش ہوئی کہ میں جو بھی اپنی جدوجہد کروں وہ پرامن کروں۔